दोस्तों रजब भट्ट की शादी ने कुछ अहम सवाल हैं जो हमें पूछने पर मजबूर कर दिया है खुद से। और इस वीडियो के आखिर में मेरे भी कुछ आपसे सवाल होंगे जिनका जवाब अगर कोई शख्स मुझे दे देगा तो मैं इनके खिलाफ बात करना बंद कर दूंगा और मैं कन्विंस हो जाऊंगा आपकी बातों से। लेकिन उससे पहले आपको मेरे एक सवाल का जवाब देना होगा कि क्या हम वाकई खुशी मना रहे हैं या बस दिखावा कर रहे हैं। पिछले दिनों एक वीडियो वायरल होती है जिसके अंदर रजब भट्ट की शादी के चर्चे थे। शायद ही कोई ऐसा पाकिस्तानी होगा जिसने वो वीडियो ना देखी हो। मेहंदी, बारात और वलीमे पर लाखों रुपए खर्च किए गए और यहाँ तक के डॉलर्स तक हवा में उड़ाए जा रहे थे और हर वीडियो में यही दिखाया जा रहा था कि देखो हमारे पास कितनी दौलत है। लेकिन सवाल ये है कि क्या ये सब वाकई ज़रूरी था? क्या खुशियों को दौलत के तराजू में तोलना हमारी पहचान बनता जा रहा है? निकाह एक मुकद्दस बंधन है जो दो दिलों को जोड़ता है और इस्लाम में सादगी का दर्स देता है ये। लेकिन हमने सादगी को छोड़कर फजूल खर्ची को अपना म्यार बना लिया है और हम ना जाने कितने लोगों के दिल जो हैं उनकी फीलिंग्स को हर्ट करते हैं। शादी वो नहीं जो दिखावे की हो, शादी वो है जो दिलों को जोड़े, ना कि जेबों को खाली करे। और ये सिर्फ रजब भट्ट की शादी की मैं बात नहीं कर रहा, हमारे मुआशरे में ऐसे दिखावे अब आम हो चुके हैं। हम अपनी खुशियों को दूसरों के सामने जीते हैं लेकिन इनके पीछे की जो हकीकत होती है उसको कोई नहीं देखता, उसको कोई नहीं जानता। जो पैसा शादी में ज़ाया किया गया, क्या वो किसी गरीब की मदद के लिए इस्तेमाल नहीं हो सकता था? यहाँ पे हमें एक और हकीकत भी समझनी होगी कि जो दिखता है वही बिकता है। रजब भट्ट ने अपनी शादी को एक बिजनेस मॉडल की तरह पेश किया। इनकी वीडियोस ने लाखों के व्यूज़ हासिल किए और इनके व्यूज़ से पैसे भी आए, डॉलर्स भी आए। और ये सिर्फ दिखावे का खेल इसीलिए शोहरत और पैसे कमाने के लिए किया गया। हमेशा याद रखें कि दिखावा आपको चंद लम्हों की खुशी तो दे सकता है लेकिन किसी की मदद करना दिल को सुकून दे सकता है। शादी खुशी का मौका है लेकिन खुशी को दिखावे के बगैर भी मनाया जा सकता है। और सादगी ही असल खूबसूरती होती है और फजूल खर्ची वो आदत है जो हमें अंदर से खाली कर देती है। अगर हम अपनी सोच को बदलें और दौलत को फ़ख्र की बजाय हम किसी की फ़लाह के लिए इस्तेमाल करें तो ना सिर्फ हमारी ज़िंदगी बेहतर होगी बल्कि ये सोसाइटी, हमारा ये मुआशरा भी बेहतर होगा। हमें ये बात क्यों समझ नहीं आती? क्या कभी आपने सोचा कि ये लाखों रुपए जो खर्च करने वाले हैं ये एक दिन के लिए कितने लोगों की ज़िंदगियां बदल सकते हैं? अब मेरे कुछ सवाल हैं जो मैं आपसे पूछना चाहता हूँ। पहला सवाल ये है, जब एक गरीब का बच्चा दो वक्त की रोटी के लिए तरसता है तो क्या हवा में डॉलर्स उड़ाना वाकई खुशी का इजहार है या फिर उसके साथ नाइंसाफ़ी है? आपके ख्याल में ऐसी शादियां हमारे बच्चों को क्या सबक दे रही हैं? कि इज्जत सिर्फ पैसे से आती है? क्या हम अपनी ज़िंदगी में दूसरों को मुतासिर करने के लिए जीते हैं या अपनी असल खुशियों के लिए? क्या ये बेहतर नहीं होगा कि शादी को सादगी से मनाया जाए और बचा हुआ पैसा किसी के लिए इस्तेमाल हो जाए, किसी के काम आ जाए? क्या कभी किसी ने आपसे पूछा कि आपके दिल को सुकून क्या देता है, दौलत का दिखावा या फिर दूसरों की दुआएं? और क्या ये शादी असल में खुशी का लम्हा थी या एक ऐसा मुकाबला जहां सिर्फ अपनी दौलत की नुमाइश करनी थी? क्या आपने कभी ये सोचा कि जो लोग आपकी शादी की वीडियोस देख रहे हैं, उनमें से कितने दिल में ये सोचते होंगे या सोच रहे होंगे कि काश हम भी ये कर सकते? और क्या ये हसद पैदा करने का सबब नहीं बनेगा? क्या हम इन फजूल खर्चियों की कीमत सिर्फ अपनी जेब से अदा कर रहे हैं या अपनी इखलाकी कदरों की कुर्बानी दे रहे हैं हम इसके अंदर? और जब इनके खिलाफ बात की जाती है तो कहा जाता है कि शायद इनके अंदर हसद है या हम इनके पैसे से जलते हैं। आज भी सुबह एक जगह बैठे हुए थे तो एक दोस्त कहने लगे कि यार उसने कहीं मेरी वीडियो पुरानी देखी होगी। तो वो कहने लगा कि यार इनके खिलाफ आप बात ना किया करो क्योंकि लोग फिर आपके खिलाफ हो जाते हैं और लोग नीचे आपके आपके बारे में भी बुरे कमेंट्स कर रहे थे। तो मैं उस वक्त एक बात सोच रहा था कि इन लोगों ने किस तरह से हमारे जहनों को जकड़ लिया है। इन लोगों ने हम लोगों के कितने फिक्स्ड माइंड कर दिए हैं कि हमें कोई गलत चीज़ गलत ही नहीं लगती, हमें कोई बुराई बुराई नहीं लगती और हम हर चीज़ को जनरलाइज करना चाहते हैं। हम हर चीज़ को जनरलाइज कर दी है बल्कि हमने। यानी आपके सामने ये बिल्कुल ऐसे ही है कि मैं इसके ऊपर बात ना करूं, मैं इसके खिलाफ बात ना करूं या मैं इसको डिस्करेज ना करूं। ये बिल्कुल ऐसे ही है कि जैसे जहेज़ है। जहेज़ किसको नहीं पता कि वो बहुत डिस्करेज किया गया इस्लाम में उसके उसको उसके बारे में, और फिर भी हम लोग लेते हैं। लेकिन उनसे भी बुरा हाल उन लोगों का होगा, सबसे ज़्यादा पूछ उन लोगों से होगी जो उसके ऊपर बात भी नहीं करते, जो ना उसको गलत कहते हैं ना ठीक कहते हैं। तो जब एक सोसाइटी के अंदर कोई बुराई होती है ना
اور آپ اس کے اوپر بات نہیں کر رہے ہوتے، تو یہ آپ کے اوپر بہت بڑا اپنے آپ سے آپ کو سوال پوچھنا ہے کہ پھر کل کو آپ نے اللہ کو کیا جواب دینا ہے؟ آپ تو ان سے بھی نچلے درجے کے اوپر ہیں کہ آپ کے سامنے ایک برائی ہو رہی ہے، آپ کے پاس آواز بھی تھی، آپ کو اللہ نے ایک پلیٹ فارم بھی دیا تھا، آپ کو اللہ نے شعور بھی دیا تھا، آپ کو اللہ نے عقل بھی دی تھی، اور پرانی ساری تعلیمات آپ کے سامنے تھیں، قرآن کی، دین کی، اللہ کی۔ کون سا کوئی مجھے ایک ہمارے نبی، ایک ہمارے کوئی صحابہ یا ایک ہمارا کوئی بزرگ آپ بتا دیں جس نے اس کے اوپر عمل کیا ہو، جس نے اس چیز کو ڈسکریج نہ کیا ہو؟ شادی کے بارے میں کیا حکم ہے؟ دکھاوے کے بارے میں کیا حکم ہے؟ پیسے کے بارے میں کیا حکم ہے؟ اچھی بات ہے، دولت ہونا اچھی بات ہے، اللہ نے آپ کو اگر دی ہے تو وہ دولت لوگوں کی مدد، لوگوں کی فلاح اور اللہ کی راہ میں خرچ ہونی چاہیے۔ اور اگر میں یہ دولت یہ کہہ کے، آپ خود بتائیے، آپ کے پاس بہت سارا پیسہ ہے، آپ اس کو یہ کہہ کے جسٹیفائی کر سکتے ہیں، اڑا سکتے ہیں آپ کہ کیونکہ اللہ تعالیٰ نے مجھے بہت دیا ہے، میں کماتا ہوں تو میں اڑاتا ہوں؟ اور پھر آپ ایک سوسائٹی میں اس کا دکھاوا کر رہے ہیں، اور کتنے لوگ ایسے ہیں آپ کی وجہ سے ان کو وہ ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں۔ کتنے ایسے لوگ ہیں وہ آپ کی وجہ سے اپنے دل میں یہ سوچتے ہوں گے کہ یار کاش ہمارے ساتھ بھی ایسا ہو، اور کتنے ایسے لوگ ہیں جو اس ڈگر پہ چل پڑیں گے، جنہوں نے یہ سوچ لیا ہوگا کہ بھائی شادی کرنی ہے تو ایسے کرنی ہے، ادروائز نہیں کرنی۔ کتنے ایسے لوگ ہیں، ان لوگوں کو آپ نے اسلام سے دور کر دیا، دین سے دور کر دیا، کتنے ایسے لوگ ان کو آپ نے بھٹکا دیا، اور آپ آگے سے ہم سے یہ ایکسپیکٹیشنز کہ ہم اس کے اوپر بات نہ کریں، ہمیں اس کے اوپر بولے نا۔ تو ایسا تو وہی کرے گا جس کو بالکل عقل نہیں ہے، شعور نہیں ہے، اور اس کو اللہ نے توفیق ہی نہیں دی ہے۔ جیسے نماز کی توفیق ہے نا، وہی پڑھتا ہے جس کو ملتی ہے، اسی طرح یہ بھی توفیق جس کو ملتی ہے، اس کے اوپر بھی وہی بات کر سکتا ہے۔ اور باقی پیسے سے مطلب حسد کرنا، کسی کو آپ کے اس پیسے سے حسد کیوں ہوگا؟ پرابلم یہ ہے کہ اس برائی کی ہم بات کر رہے ہیں، اور صرف یہ ایک شادی نہیں ہے، یہ ہماری پاکستانی سوسائٹی، ہمارا مائنڈ سیٹ جو بن چکا ہے ہماری قوم کا، یوتھ کا، اور ایسی قومیں برباد کیوں نہ ہوں جب آپ کو پتہ ہو کہ اس کا جو 40% سے زیادہ بچے، لوگ، فیملیز ہیں۔ اس شادی میں آپ مجھے بتائیے کتنی ایسی شادیاں ہو سکتی تھیں بچیوں کی؟ کتنے لوگوں کی آپ مدد کر سکتے تھے؟ اور کیا یہ آپ دل پہ ہاتھ رکھ کے بتائیں کہ دکھاوے کے علاوہ کچھ تھا یہ کیا گیا؟ اور کیا اس کو اس اسٹیٹمنٹ سے جسٹیفائی کیا جا سکتا ہے کہ کیونکہ میرے پاس تھا، یا میرے گھر کی یہ آخری شادی تھی، میری آخری شادی تھی، تو اسی لیے پیسہ میں نے لوٹایا؟ اس کے اثرات سوسائٹی میں کیا گئے ہیں؟ آپ کا یہ دکھاوا لوگوں کے ذہنوں کے ساتھ کیسے کھیلا؟ آپ کا یہ دکھاوا کرنے کی وجہ سے، آپ کے یہ پیسے لٹانے کی وجہ سے کتنے لوگوں کا ذہن خراب ہوا، سوسائٹی میں کتنا بگاڑ پیدا ہوا، آپ نے کتنے لوگوں کو متاثر کر دیا۔ اور پھر ایک ایسے کنٹری جہاں پہ حالات جس کے آپ کے سامنے، اور پھر ہم کہتے ہیں ہمارے اوپر عذاب کیوں آتا ہے، ہم ایسی قوم کیوں ہیں، اللہ ہماری مدد کیوں نہیں کرتا ہے؟ یہ وجہ ہے۔ کوئی آپ ڈیولپ کنٹریز کے اندر دیکھ لیں، کوئی اس طرح کی حرکتیں نہیں کرتا۔ یہ صرف ایشیا میں آپ کو یہ مائنڈ سیٹ ملے گا۔ کوئی بندہ مجھے ان تمام سوالات کے جواب دے دے، میں کنونس ہو جاؤں گا، میں اس پہ بات کرنا چھوڑ دوں گا۔ لیکن اگر آپ ان سوالوں کے جواب نہیں دے سکتے تو پھر آپ کو بھی یہ سوال اپنے آپ سے پوچھنے ہیں۔ لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں، رب آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے گا۔